बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सबी काज़मी। नाज़रीन, मिस्र में फिरौन ने 950 साल हुकूमत की और उसके सर में दर्द तक नहीं हुआ। उसकी वजह फिरौन की गुरबा को खाना खिलाना, उसके लंगर खाने गरीबों के लिए खुले रहते थे। इसी वजह से अल्लाह ने उस पर अज़ाब नाजिल नहीं किया। जब फिरौन ने खुदाई का दावा किया तो सबसे पहले उसने वो लंगर खाने बंद किए ताकि वहाँ पर गरीब लोग खाना ना खा सकें, और उसके बाद अल्लाह का अजाब ऐसा शुरू हुआ कि वो एक तारीख में नासूर बन गया। आज भी सर्दी में जब मेरे हाथ ठठर रहे हैं, पाँव मेरे कांप रहे हैं, पिंडी की सर्दी इस वक्त मरी और आपको हिसार के उन इलाकों में, खास तौर पर पहाड़ी इलाकों में रहने वाले लोगों से पूछें तो पिंडी में सर्दी का दर्जा हरारा जो है उसको माइनस से नीचे चला गया है। इस शदीद सर्दी में जो लोग बाहर पड़े हुए ठठरते हैं, कांपते हैं, भूखे रहते हैं, उन लोगों के लिए जगह नहीं, उन लोगों के लिए रहने के लिए कोई ऐसा सर पर छत नहीं कि जहां पर वो इस सर्दी में रात गुजार सके, खाना खा सके। ऐसे में मदीना की रियासत, जिसका हम सुनते हैं कि जिसमें हमारे खुलफाए राशिदीन अपनी कमर पर बोरियां रखकर गुरबा को पहुंचाया करते थे, उनके लिए, अपनी आवाम के लिए सहूलतें पैदा करते थे, ऐसे में ये पनागा जहाँ मैं आज खड़ा हूँ, यहाँ 150 लोगों के बिस्तर पड़े हुए हैं, इनके पास वो बेहतरीन रज़ाइयाँ मौजूद हैं जो किसी भी एक अच्छे घर में मौजूद होती हैं। इनका खाना किसी भी एक अच्छे मियारी रेस्टोरेंट के खाने के बराबर है। यहाँ की इंतज़ामिया, सिक्योरिटी, सेफ्टी, उनकी क्लीनिंग, मस्जिद, फर्स्ट एड, हर किस्म की सहूलतें कि आपको ऐसे लगता है कि आप किसी एक होटल में आ गए। यहाँ पर लोगों को वो तमाम सहूलतें मुफ्त में दी जा रही हैं और आवाम को पहुँचाई जा रही हैं, और ये हकूमत का आवाम पर एहसान नहीं, उनका फ़र्ज़ है, और इस बात पर हमें फख्र करना चाहिए और शुक्र करना चाहिए कि हमारे हुक्मरान ऐसे हैं कि जिन्हें इन गुरबा का एहसास है। बहुत से लोगों ने इस पर तनकीद की कि इन पनागाहों से मुल्क में गुरबत दूर नहीं होगी, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन अगर आप इन लोगों से पूछें कि इस सर्दी के मौसम में बाहर खुले आसमान तले किस तरह गुजारा हो, तो ये आपको बताएंगे कि ये पनागाह कितनी ज़रूरी इन लोगों के लिए। मैं दुनिया के डेवलप मुल्कों में रहता हूं, वहां पर होमलेस लोग किस तरह सड़कों पर पड़े हैं, मेरे आपने पिछले प्रोग्राम जरूर देखे होंगे। ऐसे में इस पनागाह का मैंने बहुत सुना था और आज आकर खुद अपनी आंखों से देख रहे हैं, और यकीन करें दिल से इमरान खान और इन लोगों के लिए जो यहाँ पर काम कर रहे हैं और जो लोग यहाँ पर पार्टिसिपेट कर रहे हैं, उनके लिए दिल से दुआ निकलती है। आए यहाँ पर लोगों से पूछते हैं जो यहाँ रह रहे हैं कि उनके तासरात क्या हैं, उनके साथ यहाँ पर कैसा सलूक होता है और वो किस तरह जिंदगी गुजार रहे हैं। मेरे साथ रहे, मिलते हैं छोटी सी ब्रेक के बाद। अच्छा बाबा जी, सलाम अलैकुम, आपका बेड नंबर क्या है? 24। अच्छा, यहाँ पर आप कितने अरसे से मौजूद हैं? मैं काफी अरसे से यहाँ हूँ और बेहतरीन इंतजाम है इनके, ये हमारा सर्दियों में सर्दियों की तरह, गर्मियों में गर्मी की तरह ख्याल करते हैं। अच्छा बाबा जी, ये बताएं कि यहाँ पर ये इमरान खान साहब ने जो बनाई है पनागा, आपका इस बारे में क्या ख्याल है कि ये बेहतरीन उनकी सोच है, बेहतरीन उनकी डेवलपमेंट है, बेहतरीन उनका। अभी मैं टेलीविजन में सुन के आऊँ पनागाह के मतलब, वो अभी चल रहा है, वो टीवी पे चल रहा है पनागाह के मतलब बयान आता है वगैरह, ये पीपल पार्टी। आपका यहाँ पर ख्याल रखा जाता है? हाँ जी, रखा है। बाबर, यहाँ पर कितने अरसे से आप? हमारा 7 महीने हो गया तकरीबन, ईशर्ट रूम खुल गया, हम आया हुआ है 7 महीने से। तो आपका यहाँ पे खाना पीना रिहाइश कुछ सही है? सब सही है। कोई शिकायत, कोई मसला? नहीं नहीं, कुछ नहीं। खुश है इंतजामिया से यहाँ पर? इंतजामिया सब सही है। अच्छा, आप यहाँ पर कितने अरसे से हैं? मैं तो आ जाए हूँ, मेरा आई का मुआयना है शिफा ट्रस्ट में, तो आ जाओ, पहले एक दफ़ा आया था, लेकिन यहाँ का सिस्टम है ये बहुत बेहतरीन है। और मेरा कुछ पैसे मांगे किसी ने? नहीं, कोई पैसे नहीं मांगे। मेरा दिल इमरान खान के लिए जिंदाबाद के नारे लगा। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपके? आप यहाँ पर इस पनागाह में कितने अरसे से? तकरीबन आता रहता हूँ अस्पताल के मामले में, इलाज करवा रहा हूँ, टांग टूटी है, अभी आया हूँ तकरीबन 10 दिन के बाद, पहले भी 3-4 बार रह गए। तो यहाँ पर आने में आपको आराम से शनाख्ती कार्ड दिखा कर अंदर आने में? जी बेशक। कोई मुश्किल पड़ती हो? ना सर, कोई नहीं। कोई सिफारिश करानी हो? नहीं सर, किसी की भी सिफारिश नहीं है। अच्छा, सामना भी ठीक है जो। खाना पीना सही देते हैं? इंशाल्लाह, बहुत खुशी है जी, तो बहुत आराम से यहाँ आते हैं, रहते हैं। पता है किसने बनाई है जगह, किसने मदद की है? ये इमरान खान साहब का सुना है। बाबा जी, अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपके?
بالکل ٹھیک ٹھاک. یہاں پر کتنے عرصے سے آپ قیام پذیر ہیں؟ میں ہو گئے 3-4 مہینے ہو گیا. 3-4 مہینے سے رہ رہے ہیں. تو کوئی کرایہ شرایہ تو نہیں دینا پڑتا؟ کوئی کرایہ نہیں دیتے ہیں, کوئی کسی چیز کا بھی کرایہ نہیں دیتے ہیں. کھانے کا بل شل کوئی بل نہیں دیتے ہیں. تو یہ اتنے مہربان لوگ ہیں کہ ان کو ایوارڈ ملنے چاہیے. ایوارڈ ان کو اللہ ضرور دے گا انشاءاللہ. یہ جو شخص کھڑا ہے نا, یہ جتنی محنت یہ کر رہا ہے نا, وہ جو کھڑے ہیں نا, یہ صبح سے آج ایک گیٹ یہاں یہ گیٹ ٹوٹا ہوا تھا, انہوں نے اپنی جیب سے پورا دن ڈوب ڈوب کر کے اس کو ابھی 4 بجے اس کو ختم کیا. آج دیکھو ذرا ان کی, میں بھی ساتھ تھا. فی الحال تو کوئی نہیں ہو رہی ہے. اچھی رضائیاں جی سر, یہ اچھا کام ہے ان کا, اچھا نظام ہے ہمارے پاس. یہ ہمارے کوئی نہیں ہے, یہ ہمارے آفیسر جو موقع پر بیٹھے ہوئے ہیں, یہ ہمارے سے بہت تعاون کرتے ہیں. اللہ پاک ان کو خوش رکھے. ٹھیک ہے, کسی کی سفارش ضرورت پڑتی ہے یا نہیں؟ نہیں, ہم خود آتے ہیں خود جاتے ہیں بھائی, کسی کی سفارش نہیں. آپ کون سے علاقے سے؟ آپ مانسر ہے ہزارے. اور آپ کون سے علاقے؟ میں کشمیر سے تعلق ہے میرا. جی جی جی, کشمیر, آزاد کشمیر, جموں کشمیر نہیں, آزاد کشمیر. جی جی, بہت شکریہ. کیا نام ہے آپ کا؟ حاجی فضل حسین. کون سے علاقے سے ہیں؟ ڈی جی خان سے. ڈی جی خان سے آپ پنڈی میں اس جگہ پناہگاہ میں رہ رہے کتنے عرصے سے؟ اندازہ کافی عرصہ ہو گیا ہے, 2 مہینے ہو گئے ہوں گے. اچھا, 2 مہینے سے آپ رہ رہے ہیں, اور یہاں کوئی پرابلم, کوئی مسئلہ؟ پرابلم نہیں, الحمد للہ یہ عملہ بھی اچھا ہے, ماشاء اللہ ہم بھی اچھی زندگی بسر کر رہے ہیں. بہت سے لوگ کہتے ہیں جی کہ یہ عمران خان نے کون سا کارنامہ انجام دیا ہے, یہ تو کوئی بڑی بات نہیں ہے, پناہ گاہ بنا دی, یہ کیا چیز ہے؟ تو آپ کیا سمجھتے ہیں, یہ کوئی بڑا کارنامہ ہے؟ یہ بہت بڑا کارنامہ, آج تک کسی وزیر اعظم نے ایسا کام نہیں کیا جو عمران خان نے کیا ہے. دوسری بار جو مخالفین وہ تو بات ایسی کریں گے, وہ تو کریں گے, بتاؤ کس وزیر اعظم نے ایسا کام کیا سوائے عمران خان کے؟ عمران خان نے کیا ہے, غریبوں کا والی ہے, وہ غریبوں کا ہمدرد ہے اور غریبوں کو اوپر اٹھائے گا انشاءاللہ. اور جو یہ انتظامیہ نا بہت اچھا کوپریٹ کر رہی ہے سب کے ساتھ. کہ پناہ گاہیں بنا کر کون سا اتنا بڑا کام کر لیا ہے؟ اس نے بہت اچھا کام کیا ہے. غریب آدمی جو باہر سردی میں ٹھٹتا تھا, ادھر آ کے سکون سے سوتا ہے, آرام سے کھانا ملتا ہے, صبح کا ناشتہ ملتا ہے, اور عمران خان کو دعائیں دیتا ہے. اچھا, یہ آپ, یہ آپ کے پاس شیلٹر ہوم کا کارڈ بن گیا آپ کا ہے, تو آپ کے پاس آئی ڈی کارڈ کوئی نہیں آج؟ نہیں, آج آئی ڈی کارڈ نہیں ہے. آپ کہاں سے ہیں؟ دوست ہیں, سیالکوٹ سے آئے ہوں. دوست آئے تھے میرے پاس, ٹھیک ہے, یعنی وہ میری ہر شے کٹ کے لے گئے جناب. سامان چوری ہو گیا؟ سامان چوری ہو گیا. میرے پاس تو جناب جانے کا کرایہ بھی نہیں ہے, 300 روپیہ کرایہ ہے شہر کا. گھر آپ کا کدھر ہے؟ سیالکوٹ میں. سیالکوٹ میں 300 روپیہ کرایہ لگتا ہے؟ ہاں جی, 300-400 روپیہ لگتا ہے. کرایہ بھی نہیں ہے میرے پاس, میں اتنا ترج ہوں. تو آپ آپ نا جناب, صبح دیہڑی لگانے کی تھی کوشش, ٹھیک ہے, یعنی وہ نہیں میری لگی ہے, دیہڑی بھی نہیں میری لگی ہے. ابھی میں شام کو آیا ہوں, صبح کدھر کوئی جناب دیہڑی لگاؤں گا. کھانا کھایا آج؟ نہیں کھانا نہیں کھایا. کھانا ابھی شروع ہونے والا ہے تقریباً تھوڑی دیر میں, وہ آپ کو ان شاء اللہ کھانا دیں گے. اور رات آج آپ یہیں رہیں گے؟ پہلی دفعہ آ رہے ہیں؟ ہاں جی, پہلی دفعہ. پہلے کبھی سنا تھا کہ پناہ گاہ ہوتی ہے کوئی؟ نہیں, میں نے نہیں سنا تھا. آج آپ دیکھ کے کچھ حیران ہوئے ہیں کہ اتنا انتظام انہوں نے بنایا ہوا ہے؟ ہاں جی ہاں جی, انتظام کیا بات ہے, کہنا بہت مہربانی انہوں نے کہ انہوں نے بنایا ہے. کس نے بنوایا؟ یہ جناب عمران خان نے بنوایا. ویسے ایک گل ہے, تو تھی ہونی تھی جب نوکری مل جائے گی تو پھر چلے جاؤ گے تم؟ ہاں جی جناب, ایک دیہڑی لگا گئے, ٹھیک ہے, یعنی جناب میرے کو کرایہ ہو جائے گا تو میں اپنے گھر چلا جاؤں گا جناب. صرف کرایہ سے رکے ہو؟ صرف کرایہ واسطے رکے. کتنا کرایہ؟ صرف 400 یا 300 روپئے. چلو پروگرام ختم ہو پھر بات کرتے ہیں. ابھی آپ یہاں پر آئے ہیں یہاں پناہگاہ میں, تو آپ کون سے علاقے سے؟ میں جسم ظلم کا رہنے والا ہوں. تو کبھی پہلے آئے اس سے؟ نہیں, پہلے نہیں آئے, ابھی آئے ہیں. تو یہاں کھانا شانا بھی ملتا ہے؟ کھانا ٹھیک ملتا ہے, رائٹ ملتا ہے, صبح بھی شام کو بھی. خوش ہیں؟ ہاں, تقریباً خوش ہیں, اللہ خوش رکھے اس کو. کون سے علاقے سے ہیں؟ مردان سے ہوں. مردان سے, تو آج پہلی دفعہ آئے ہیں؟ نہیں, یہ دوسرا دن ہے. تو ان لوگوں کے ساتھ کیسا رہا تعاون, یہ ٹھیک لوگ ہیں؟ الحمدللہ, ماشاءاللہ, زبردست, ہمارا بہت خیال کرتے ہیں یہ لوگ, بہت زبردست ہیں. تو آپ پہلے بھی آ چکے ہیں؟ جی, ایک ماہ پہلے میں آیا تھا, اور ماشاءاللہ سے انہوں نے کھانا بھی دیا تھا, صبح کو ناشتہ بھی دیا تھا. اور کون سے علاقے سے؟ میں کشمیر سندھ سے آیا ہوں. یہاں پر میرا ٹیسٹ تھا, تو جاب کے لیے ٹیسٹ دینے آیا تھا, تو رات ہو گئی, میں نے کہا رات کو ادھر اسٹے کر لیتا ہوں. مفت کا اسٹے؟ جی الحمدللہ, انہوں نے کوئی چارجز وغیرہ نہیں لیے تھے پہلے بھی, اور آج بھی نہیں لیے, اور آج بھی کارڈ مجھے مل گیا ہے.
माशाल्लाह से बहुत अच्छा सेटअप है। इस तरह का सेटअप हर बड़े शहर में होना चाहिए क्योंकि दूर दराज से लोग आते हैं। आपके सिंध में ऐसा सेटअप नहीं है? सिंध में अभी तक मैंने नहीं सुना, मैं नहीं समझता वहाँ पर है। होना चाहिए ऐसा सेटअप सिंध में भी? बिल्कुल जी हाँ, हर बड़े शहर में होना चाहिए। ये बहुत एक अच्छा है क्योंकि इससे गरीब लोगों का ज़्यादा फ़ायदा होता है देखा जाए तो, क्योंकि जो लोग बड़े बड़े रेस्टोरेंट्स का जो खर्चा अफोर्ड नहीं कर पाते तो उनके लिए ये बहुत ही रहमत का बायस है मैं समझता हूँ। मेरे साथ इस वक्त पनागा जो यहाँ पर रावलपिंडी की एक बड़ी पनागा है उसके सेकंड इंचार्ज है, सुपरवाइज़र है खालिद महबूब साहब, उनसे बात करते हैं। खालिद साहब ये बताएं कि अभी तक मैंने जो लोगों से बात की लोग आपसे बहुत ज़्यादा खुश हैं, इसकी क्या वजह है? इसकी वजह ये जी कि इमरान खान साहब ने जो ये पनागाहें बनाई है ना गरीबों के लिए, उसमें सिर्फ ये नहीं कि इनको हम यहाँ पे रात को सोने के लिए बुलाते हैं बल्कि नाश्ता और खाने के साथ साथ इनको इंटरटेनमेंट भी करते हैं, हम इनके साथ प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं। हमारे दिल के अंदर जो खान साहब ने मदीना की रियासत की बात की थी उसी लिहाज से आप सहाबा कराम को देखें कि उन्होंने अल्लाह की मखलूक के साथ कैसा प्यार किया था। उनको बुरा भी कहा गया, गालियाँ भी दी गई, लेकिन सहाबा कराम ने अपनी पीठ के ऊपर अनाज को लाद के उनके घर तक पहुँचाया। मेरा भी यही सिलसिलाकार होता है कि इन लोगों के साथ मैं ऐसा प्यार करूं कि इनको कभी भी ये महसूस ना हो कि ये अपने घर में नहीं है। खाले साहब आपको इस काम की कोई तनख्वाह मिलती? नहीं जी, मैं एज ए वॉलंटियर हूँ, मैं किसी किस्म की कोई तनख्वाह नहीं लेता और अल्लाह और उसके रसूल की रजा के लिए करता हूँ। और जो इमरान खान साहब ने गरीबों के लिए ये सिलसिला कार बनाया हुआ है ना, इसी के लिए मैं दिन रात। कितने अरसे से कर रहे हैं? मुझे तकरीबन 8 माह हो गए यहाँ पे। और यहाँ पे आपकी अपनी फैमिली कहाँ है? मेरी फैमिली फैसलाबाद में है। आप फैसलाबाद में फैमिली को छोड़ कर इन लोगों की देखभाल के लिए यहाँ? देखें जी, ये अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से होता है कि जब अल्लाह ताला जैसा कि इमरान खान साहब को चुना है अल्लाह की ज़ात ने, कि इमरान खान साहब के दिल में ये बात बिठाई है कि आप इन बेसहारा बेआसरा और भूखे के लोगों के लिए कोई ऐसी जगह बनाएं जहाँ पे ये आके रहें भी, खाना भी खाएं और आपको दुआएं भी दें। इसी तरह मैं समझता हूँ कि अल्लाह तबारक व ताला ने मुझे वहाँ से उठा के यहाँ पे लाए हैं और मेरे नसीब में ये खिदमत लिखी है और इन लोगों की मैं बहुत ज़्यादा खिदमत करता हूँ, इनके साथ प्यार भी करता हूँ। इनके साथ कोई नाखुशगवार वाक़या हुआ? होते रहते, अक्सर होते रहते। कुछ लोग ऐसे होते हैं ज़िनी तौर पे अपसेट होते हैं, वो हमें गालियाँ भी निकालते हैं, जूतियाँ भी मारते हैं हमें। तो आप बर्दाश्त करते रहते हैं? देखिए जी, जब अल्लाह की रास्ते में आप निकलते हैं ना तो आपको पत्थर भी खाने पड़ते हैं, जब अल्लाह के रास्ते में आप चलते हैं आपको गालियाँ भी सुननी पड़ती हैं। तो हमने देखना अल्लाह के रास्ते को, हमने गालियों और पत्थरों को नहीं देखना। यहाँ पे सिक्योरिटी और सेफ्टी और क्लीनिंग का बड़ा ज़बरदस्त निज़ाम है, तो कौन मैनेज करता है? देखिए जी, सिविल डिफेंस की तरफ से पूरी सिक्योरिटी है यहाँ पे, RWMC की तरफ से यहाँ पे सफाई होती है और ये जो बिल्डिंग है ना ये RDA की तरफ से है। RWMC के लोग सुबह शाम आके यहाँ पे अच्छे तरीके से सफाई करते हैं। अच्छा खाले साहब, लोगों ने इस बड़ा कहा कि जी खान साहब के इस इकदाम से कौन सी गुर्बत खत्म हो जानी है, गरीब और हैं, इनको नौकरियाँ दें, ये आपने किधर इनको उठा लिया है, यहाँ पर तो नशा करने वाले लोग आ जाएंगे, इस तरह होगा, इस बारे में आप क्या कहेंगे? देखें जी, मैं उन लोगों के बारे में ये कहना चाहता हूँ कि तुम्हारा कोई चाचा मामा दादा फूफा जब सड़क के ऊपर पड़ा होगा ना ठठती हुई सर्दी में, आपको पता है पिंडी इस्लामाबाद की सर्दी कैसे होती है, हाथ सुन्न हो जाते हैं, जब इनका कोई अपना जाती वहाँ पे पड़ा होगा ना फिर इनको पता चलेगा कि ये पनाए गाएँ कितनी अहमियत की हमल है। अच्छा, किसी के पास अगर थोड़े बहुत पैसे हो, मसलन अगर मैं आज रात यहाँ गुजारना चाहूँ तो मुझे भी अलाउ है? जी आपको भी अलाउ है, ये किसी के लिए, किसी को VIP किस्म की ट्रीटमेंट नहीं हम देते। पिंडी से पेशावर से जो आया वो भी हमारा मेहमान है, जो कराची से आया वो भी हमारा मेहमान है, किसी की सिफारिश नहीं हमसे। कोई जात पात शक्ल नस्ल कुछ भी नहीं? कोई नहीं, यहाँ पे हमारे पास पठान भाई भी हैं, कश्मीरी भाई भी हैं, पंजाबी भाई भी हैं, सिंधी हैं, बल्कि सिंध से जो लोग आते हैं ना आप बिलीव करें कि वो सिंध से जाके हमको फ़ोन करते हैं कि यार खालिद भाई बड़ा मज़ा आया, आपने ना हमारी बड़ी खिदमत की और हमारे लिए ये बहुत बड़ा एजाज है। बहुत ज़बरदस्त, आप यकीन करें इतना बड़ा काम कर रहे हैं ना कि मेरी तरफ से आपको एहसास नहीं है, अल्लाह ताला आपको इसका अजर देगा ज़रूर, लेकिन इंशाल्लाह कोशिश होगी कि जो देखने वाले लोग हैं वो आपका ये जो ना आपकी ये खिदमत और काविश है इसको आगे पहुँचाएँ ताकि इमरान खान साहब को भी नज़र आए, उनको शायद नज़र आई हो। आपके साथ और कौन साहब है इधर है? मुख्तार शाह साहब, क्या हाल है जनाब? अच्छा, आप सिक्योरिटी इंचार्ज? अच्छा, आप बताएं कि यहाँ पर आप सिक्योरिटी इंचार्ज हैं तो लोग आपके साथ सलूक ठीक करते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मुख्तार शाह, डिप्टी डिवीजन वार्डन सिविल डिफेंस रावलपिंडी। सबसे बड़ी बात यह है जी कि इन लोगों से जब हम प्यार से बात करते हैं तो जो
اچھا آدمی نہیں ہوتا وہ بھی اچھا ہو جاتا ہے اگر اسے پیار سے سمجھایا جائے اور اسے پیار کیا جائے. ہمارا تو مشن ہی جو سول ڈیفنس کا ہے وہ پیار ہے, اور جو ہمارے تقریباً یہاں پہ 150 ورنٹیئر ہے راولپنڈی شہر میں جو فائر فائٹنگ فرسٹ ایڈ اور ریسکیو کی ٹریننگ. آپ بھی یہاں والنٹیئر ہیں یا تنخواہ لے رہے ہیں؟ نہیں نہیں میں تنخواہ نہیں لے رہا ہوں, میں 20 سال سے کام کر رہا ہوں سول ڈیفنس, 20 سال سے کام کر رہا ہوں اور میں کوئی تنخواہ نہیں لے رہا ہوں. یہاں کوئی بھی راولپنڈی میں حادثہ ہو جاتا ہے, جس طرح سے بانو آرکٹ میں آگ لگ گئی تھی اور ایسے حادثے ہوتے ہیں جس وقت یہ دہشت گردی ہو رہی تھی اس وقت ہم لوگ باقاعدہ سے ڈیوٹیاں دیتے رہے ہیں. ہم مطلب ڈپٹی کمشنر ہمارے کنٹرولر ہیں اور ہم بہت بہترین طریقے سے. اچھا یہ بتائیں کہ یہاں پر صفائی وغیرہ کا جو انتظام ہے اس کے لیے پیسے گورنمنٹ دیتی ہے یا آپ لوگ اپنی؟ نہیں وہ ایم سی والے ہیں, وہ پے والے ملازم ہیں اور وہ صبح آتے ہیں اور دن کو بھی وہ اس شیلٹر ہوم کی بہترین قسم کی صفائی کرتے ہیں. اور آپ کا کسی سیاسی جماعت سے تعلق ہے؟ دیکھیں جی میں آپ کو ایک, یا آپ انسانیت کے لیے صرف لگے؟ میں صرف اور صرف انسانیت کے لیے کام کرتا ہوں اور سول ڈیفنس کام ہی اس چیز کے اوپر کرتی ہے کہ جس نے ایک انسان کی زندگی بچائی گویا اس نے پوری انسانیت کو بچایا. تمنا درد دل کی ہو تو کر خدمت فقیروں کی, نہیں ملتا یہ گوہر بادشاہوں کے خزانوں میں. واہ واہ کیا بات ہے. خالد صاحب آپ یہ بات بتائیں کہ یہ آپ کا کچھ سیاسی بیک گراؤنڈ یا کسی سے تعلق واسطہ ہے؟ اسی سے کچھ بھی نہیں ہے, یا پیورلی انسانیت. دیکھیں جی ہم اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے کر رہے ہیں اور کوئی ہماری لالچ نہیں ہے, بلکہ ان میں سے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں کہ جن لوگوں سے یعنی کہ جن کے پاس کرایہ نہیں ہوتا نا, 17,800 روپیہ میں نے خرچ کیا ہے اپنے ذاتی پیسے سے خرچ کیا ہے. وہ بیچارہ آتا ہے کہ میرے پاس خالد بھائی پیسے نہیں ہیں گھر جانے کے لیے, تو اس کو میں 500 دے دیتا ہوں. بلکہ ابھی آج بھی ابھی ایک بندہ میرے پاس آیا ابھی تھوڑی دیر پہلے, مجھے کہہ رہا ہے یار خالد بھائی آپ اتنا سوری بات کاٹ اتنا زبردست کام کریں, لوگ جو لوگ ڈونیشن دینا چاہیں عطیات دینا چاہیں انہیں وہ کیا کریں, کس طرح دیں؟ دیکھیے جی وہ جو ڈونیشن اور عطیات ہے نا وہ ہم نے پہلے بھی یہاں پہ لکھ کے لگایا ہوتا ہے, ہم صدقہ خیرات نہیں لیتے نا, تو اس کی ایک صورت ہوتی ہے ہمارے پاس کہ جیسا کہ پہلے ایک بھائی آئے ہمارے پاس اٹلی سے, انہوں نے کہا جی بتائیں میں آپ کے لیے کیا کر سکتا ہوں, تو ہم نے ان سے کہا جی آپ ہمیں نا نئی چادریں لے کے دے دیں, انہوں نے ہمیں نئی چادریں لے کے دے دی. پھر ایسے ہی ہماری ایم پی اے نصیر مجید صاحبہ وہ آئیں یہاں پہ وزٹ کیا, انہوں نے مجھ سے پوچھا خالد بھائی کس چیز کی کمی ہے آپ کے پاس, میں نے ان کو بتایا کہ جی میرے پاس تکیے نہیں ہیں, میرے پاس موٹر نہیں ہے, ڈونکی پمپ جو ہوتا ہے وہ پانی کا میرے لیے تھوڑا سا مسئلہ ہے, تو انہوں نے مجھے موٹر بھی لے کے دی اور تکیے بھی لے کے دیے. اس کا مطلب جو بندہ بھی ہمیں ملا تھا جس کے پاس کرایہ نہیں تھا تو اس کا کرایہ میں دے دوں تو میرا کام ہو جائے گا آج؟ ہاں ان شاء اللہ جی میرے حصے کا کام ہو جائے گا. ہاں جی آپ کے اس کا دیکھیں جی آپ کا بھی حصہ پڑ جائے گا. ایک میں آپ کو بات بتا دوں, دنیا میں سب سے بڑی عبادت جو ہے نا, دنیا میں سب سے بڑی عبادت یہ ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی مخلوق کا خیال رکھیں. کرو مہربانی تم اہل زمین پر, خدا مہربان ہوگا عرش بری کر. بہترین صدقہ ہے کسی بھوکے کو کھانا کھلانا, اور جو میں نے آج اپنی آنکھوں سے دیکھا اور جن لوگوں سے بات کی, مجھے عمران خان صاحب کے سیاسی مستقبل کا نہیں پتا لیکن یہ پتا ہے کہ خان صاحب نے دنیا میں اپنے لیے ایک واحد یہ کام میرے سامنے آنکھوں کے ایسا اتنا بڑا کام کیا ہے کہ مخلوق کو راضی کر لیا. اب اللہ جانے ان کے ساتھ سیاسی مستقبل میں بھی یہ فائدے آئیں گے یا نہیں آئیں گے, اس کا فیصلہ تو اللہ ہی کرے گا, لیکن مخلوق راضی ہوگی ہے اب انشاءاللہ اللہ بھی راضی ہو جائے گا. سبی کاظمی کو کیمرہ مین زاہد حسین کے ساتھ, جمیل حسین پروڈیوسر کے ساتھ, اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیں, خدا حافظ.